बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, गुज़श्ता 19 दिन की गैर हाज़िरी के बाद आज हम आपकी खिदमत में पेश हुए हैं और आज भी तबीयत जो है वो नासाजगार है। घर में मेहमानों की आमद है और आप जानते हैं कि मालिक कायनात के फ़ज़्ल व करम से बिलखुसूस जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की ख़ास नज़र करम और इनायत से हम कल ज़ियारत अबा अब्दुल्ला से वतन वापस पहुँचे हैं। हर चंद के ज़ियारत बहुत रूहानी और बहुत ज़बरदस्त, दिल को तस्कीन, जहन को सुकून देने वाली मैसर हुई। गिरिया भी किया जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा को और जनाब रसूल खुदा को, उनके बेटे, उनके फ़र्जंद जनाब सैयदुश्शहदा का पुरसा दिया, उनके खानवादे के हर उस फ़र्द का जिसको बेदर्दी से करबला मौला में शहीद किया गया, उसका पुरसा दिया और इस यकीन के साथ कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा, जनाब अली अलैहिस्सलाम और इमाम हसन ने उसे कबूल किया होगा। लेकिन नाजरीन, कितना भी गिरिया कर लो, कितना भी रो लो, ख़ुद को पीट लो, लेकिन जो मुसीबत अबा अब्दुल्ला पे, उनके खानवादे पे गुज़री, वो आलम इस्लाम की तमाम जहानों से अज़ीम तर मुसीबत थी। हम दिल को तस्कीन देने के लिए तो ये बात कह देते हैं कि हमने ज़ियारत की और गिरिया किया, लेकिन यकीन जाने कि जब करबला से हम निकलते हैं तो जैसे कि कोई बच्चा अपने बाप से बिछड़ने का गम लेता है ना, तड़पता है, वही कैफियत होती है। बहुत मुश्किल होता है अबा अब्दुल्ला को अलविदा कहना। क़िस्सा मुख्तसर मैं आपसे सिर्फ़ इतना कहूँगी कि ये जिस्म वापस यहाँ आया है, लेकिन दिल और रूह करबला में ही भटक रही है। तवाफ़ कर रही है जनाब अबा अब्दुल्ला के रोज़े का, तवाफ़ कर रही है गाज़ी अबुल फ़ज़ील अब्बास सलमदार के रोज़े का। रूह वहीं रह गई, ये जिस्म क्योंकि सरहदों की हुदूद है, वक्त मुअय्यन है, वापस आना ही पड़ता है, वरना दिल हरगिज़ नहीं चाहता कि अबा अब्दुल्ला को छोड़ के वतन वापस जाया जाए। इस वक्त आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। बहुत सारी ख़बरें हैं, बहुत सारी चीज़ों पे तबसरे हैं, बहुत सारे हादसात हैं, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन एक वीडियो जो किसी ने मुझे भेजी, वो देखकर रात के इस पहर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आप वो वीडियो देखिए, फिर मैं कुछ तफसील उसकी आपके साथ बयान करूँगी। मुलाहिज़ा कीजिए और गौर से इस तस्वीर को देखिए, ये कौन साहब है। इन दो तस्वीरों को गौर से देखिए, फिर मैं आपको सारी तफसील बताऊँगी। तो फिर हाँ, तो इस तरह बात करोगे जी? ऐसे ही बात करूंगा। क्यों आएंगे यहाँ पे? पैसे लेने आए? क्या हो गया तुम्हें? आप ये क्या कर रहे हो? किससे बात करनी है आपसे? बताओ, यहाँ खड़े होकर चर्च पी रहे हो। हाँ, मैं पी रहा हूँ। वीडियो बना। अरे बना क्या? मैं अभी एक मिनट तेरे एसपी को फोन करता हूँ ना। तेरे नहीं, मैं आप करके बात आप नहीं करूंगा आपसे। आप बकवास कर रहे हो यहाँ पे। आराम से हो, आराम से। क्यों बता यार, इसको बकवास बंद कराओ उसकी। आराम से। मैं आपको बता रहा हूँ, एक मिनट है, तेरे अफसर को भी एसएसपी करता हूँ ना, जुबैर साहब को फोन। तुम क्या बकवास कर रहे हो? ये पिलाला के सामने खड़ा हुआ हूँ, यहाँ पानी की बात हो रही है। सर ये नशे की हालत में बना, और समझ आई बात? बना रहा हूँ। ये नशे की हालत में ड्रिंक किया हुआ है, शराब पिया हुआ है, चर्च भी पिया हुआ है, शराब भी पिया हुआ है, चर्च भी पिया हुआ है, वेपन भी लगा हुआ है, चर्च भी पिया हुआ है, शराब भी पिया हुआ है, और हमारे अफसर से बदतमीजी कर रहा है। ये सब इंस्पेक्टर से बदतमीजी कर रहा है। यार ये चले राजा, छोड़ दो यार, मत कर बेटा, मत कर, फजूल का मत कर। बात कैसे कर रहा है? भाई आप बात मत करे ना, छोड़ दो।
यार वीडियो के आगाज़ में आपने दो अशखास की तस्वीरें देखी, जिसमें एक तस्वीर है राजा मेमन की और दूसरी तस्वीर है मकसूद मेमन की, जो कि सिंध पुलिस का एक अस्करी विंग है, एक यूनिट है SSU, उसके सरबराह हैं, जिसमें फ़ौज के आला हुक्काम को बुला के SSU के जो अहलकार हैं, ख़वातीन और मर्द, उनको ट्रेनिंग दी जाती है। इस फोर्स के बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो, बख्तावर, असफ़ा भुट्टो और अद्दी फरियाल और जो भी जरदारी फैमिली है उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, खसूसी हिफाजत करना उनकी, इनके ज़रिए। मुख्तसर ये कि ये ज़ेली अस्करी तंजीम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने अपनी एक ज़ेली अस्करी तंजीम बनाई हुई थी FSF, जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपने मुखालफिन को कुचलना था। माजी में जो भुट्टो साहब की अस्करी विंग था, अस्करी तंजीम थी, उसके क्या कारनामे हैं, इंटरनेट पे जाके आप सर्च कर सकते हैं कि किस तरह वो भुट्टो मुखालफिन को उठा के लापता कर देते थे, गायब कर देते थे, मार के फेंक देते थे। ख़ासकर बलूचिस्तान का एक मशहूर जलसा जिसमें भुट्टो मुखालिफ तकारीर की गई थी, तो भुट्टो साहब ने अपना अस्करी विंग भेज के वहाँ बेदर्दी से कत्लेआम कराया था। ये तारीख़ है, ना कोई मैं पीपल्स पार्टी की बुराई कर रही हूँ, ये एक तारीख़ है जो रकम है और इंटरनेट पे सारा कुछ मौजूद है। तो SSU जो तंजीम है वो बज़ाहिर इसका मकसद जब शुरू में बयान किया गया, उस वक़्त कहा गया था कि कराची में जो बढ़ती हुई दहशतगर्दी, स्नेचिंग, टारगेट किलिंग है, ये स्पेशल यूनिट जो है उसको कंट्रोल करेगा। अब से चंद साल पहले जब इस तंजीम को बनाया गया था, इस यूनिट को, तो आपको पता है कि सहाफ़ियों के ज़रिए शोहरत ली जाती है, मीडिया में कवरेज कराई जाती है ताकि उनका नाम हो और आवाम जो है वावा जय जयकार करें। ये ट्रेनिंग एक दिन की मुख्तलिफ सहाफ़ी तंजीमों के ज़रिए 20-20 सहाफ़ियों को, 30-30 सहाफ़ियों को बुला के ट्रेनिंग सेंटर जो है इनका SSU का, वहाँ पे सहाफ़ियों को ट्रेनिंग दिलाई गई थी। सहाफ़ी तंजीम के ज़रिए हम ख़ुद भी वो ट्रेनिंग ले चुके हैं और हमने वहाँ देखा कि किस कदर जदीद असला इन लोगों को दिया गया है जो कि सिंध पुलिस के पास नहीं है। कितना जदीद इनको कंप्यूटर का निज़ाम दिया गया है जो कि सिंध पुलिस के पास नहीं है, यानी कि और इनकी महारत भी जो है सिंध पुलिस से ज़्यादा हैं। ये एक ख़ास यूनिट है जो सिर्फ़ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के ख़ास कारकुनों पे मुश्तमिल है, जिन्हें कमांडो ट्रेनिंग दी गई है, जिन्हें बेशबहा जो है महारत दी गई हैं, बोनस दिए जाते हैं, और ये सिर्फ़ और सिर्फ सिंधी स्पीकिंग पीपल्स पार्टी के कारकुनों के को इसमें भर्ती किया गया है। और इनका काम क्या है, सिर्फ़ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन जरदारी साहब हैं, उनके बच्चे हैं बिलावल, आसफ़ा और बख्तावर, अद्दी फरियाल, मतलब जो भुट्टो फैमिली, जो जरदारी फैमिली है, उसका प्रोटोकॉल जो है, उसकी सिक्योरिटी जो है वो ये SSU यूनिट करता है। और इस यूनिट के जो सबसे बड़े रूए रवा हैं, जो समझें कि मेन हेड हैं, वो हैं मकसूद मेमन। जो मकसूद मेमन है ये और अली जरदारी, ये दो वो शख्सियात हैं जो जरदारी साहब का पूरी दुनिया में जरदारी साहब का जहाँ जहाँ कारोबार है, जितना पैसा स्विस अकाउंट में है या जो कुछ भी है, और जो पाकिस्तान में सारा कारोबार है, पूरी दुनिया में जहाँ कारोबार है जरदारी साहब का, वो अली जरदारी और ये मकसूद मेमन साहब जो हैं ये संभालते हैं। और ये अद्दी फरियाल के भी बहुत करीब हैं, अद्दी फरियाल के भी ख़ास आदमी हैं।
تو یہ جو راجہ میمن ہے یہ ان کا سگا بھانجا ہے مقصود میمن کا، اور آپ کو مین ہیڈ کوارٹر میں جو ساری چیزیں چلاتے ہوئے ملے گے وہ یہ راجہ میمن صاحب ہے۔ اب یہ منظر عام پر آئی ہے ویڈیو، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس طرح سے سندھ پولیس سے بات کر رہے ہیں جبکہ یہ سویلین ہیں۔ آپ کے سامنے یہ ویڈیو رکھنے کا صرف ایک مقصد ہے، پاکستان میں لا قانونیت عروج پر ہے، اور سندھ کے جو یہ وڈیرے جاگیردار، خاص کر مسٹر 10% زرداری صاحب کی طرف سے جو یہ پورا ایک سسٹم یہاں بنا ہوا ہے، کرپٹ سسٹم، جو کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ چل رہا ہے، یہ جو ایس ایس سی کے یونٹ چلا رہے ہیں ایک سویلین ہے بظاہر، لیکن یہ مقصود میمن کا بھانجا ہے اور ادی فریال کا زرداری صاحب کا قریبی آدمی ہے۔ تو یہ کتنی بدتمیزی سے پولیس والوں سے بات کر رہے ہیں، اگر پولیس والوں نے اس کو روک کے کچھ پوچھ لیا تو کیا قیامت آ گئی، اور یہ کس طرح سے ان سے بات کر رہے ہیں، کس طرح سے دادا گیری دکھا رہے ہیں کہ جسے پاکستان نہ ہوا ان کے باپ کی جاگیر ہو گیا۔ ویڈیو دکھانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر یہی حرکت کوئی اردو اسپیکنگ کرتا، آپ یقین کریں کہ پوری سندھ پولیس اس وقت تک حرکت میں آ چکی ہوتی اور وہ شخص لاپتہ کر کے 2 یا 3 دن بعد مس شدہ کسی جھاڑی میں پڑا ہوا مل جاتا۔ لیکن ہوا یہ کہ میرے ذرائع کے مطابق آئی جی سندھ صاحب کو احکامات ہیں کہ جن لوگوں نے اس کو روکنے کی جرت کی ہے ان کو نوکری سے مکمل طور پہ برخاست کر دو اور ان کو کسی اور علاقے میں پھینکوا دو۔ حالانکہ دیکھا جائے تو وردی میں اگر انہوں نے اس سے روک کے کچھ پوچھ داچھ کر لی تو کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے۔ پولیس والے تو روزانہ ہی کراچی میں تو ایسے مطلب ڈاکوؤں سے زیادہ پولیس والے ڈاکو ہیں کہ لوگوں کی جیبوں میں چرس رکھ دیتے ہیں اور پھر وہ برآمد کر کے اس کے اوپر مقدمہ کر دیتے ہیں۔ بیچارے طالب علموں کو نہیں چھوڑتے، معمولی سے جو کام کرنے والے ہیں ان کو نہیں چھوڑتے، ان کی جیبوں سے جو پیسہ ہوتا ہے وہ نکال لیتے ہیں۔ تو اگر اس بندے کو پولیس والوں نے روک لیا تو کیا ہو گیا؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آئی جی سندھ صاحب جو ہے اپنے پیٹی بند بھائیوں کی حمایت لیں اور ان کو شاباش دیں کہ تم نے ایک بگڑے ہوئے نواب کو پکڑا ہے جو نہ صرف نشے میں تھا بلکہ اتنی گالیاں گفتار کر رہا تھا۔ ان کو انعام و کرامات دینے چاہیے تھے، لیکن افسوس کہ آئی جی سندھ صاحب کو احکامات دیے گئے کہ فوری طور پہ ان کو یہاں سے شہر کراچی سے دور دفع کر دو اور ان کو نوکریاں بالکل ختم کر دو جن لوگوں نے اس کو روکنے کی جرت کی ہے۔ تو یہ ویڈیو شاید کہ آپ لوگ دیکھیں اور کہیں ایسا اس کو آگے پہنچا دیں کہ یہ ویڈیو جو ہے جائے جناب حافظ منیر چیف آف دی آرمی اسٹاف صاحب کے پاس۔ آپ کے جو بیانات آ رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ زبانی جمع خرچ ہو، کیونکہ بہت سارے لوگ آئے اور بڑے بڑے دعوے کیے اور چلے گئے، لیکن کیونکہ مایوسی کفر ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مایوس مت ہو میری رحمتوں سے، تو صرف اللہ تعالیٰ کے اس بیان کی وجہ سے کہ مایوسی کفر ہے، ہم آپ سے امید کرتے ہیں کہ آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نہ صرف آپ حافظ قرآن ہیں بلکہ نجیب الطرفین سید ہیں، یعنی ماں سے اور باپ سے سید ہیں۔ تو حافظ صاحب آپ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ جو ہو رہی ہے، جو روزانہ اسنیچنگ ہو رہی ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں ان کے بارے میں جو آپ نے کہا ہے کہ یہ پکڑے جائیں گے، جسٹس باقر صاحب آپ نے کہا ہے کہ کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن ہوگا، اس میں فوج اور رینجرز جو ہیں وہ جائیں گے اور کچھ لوگ چلے بھی گئے، سنا ہے کہ آغاز ہونے والا ہے۔ تو آپ سے جسٹس باقر صاحب، آپ سے اور چیف آف دی آرمی اسٹاف آپ سے ایک التجا ہے، التماس ہے کہ آپ سید زادے ہیں، جسٹس باقر صاحب آپ سید زادے ہیں، آپ کے خون کی تاثیر ہے کہ آپ ظالموں کے خلاف ڈٹ سکتے ہیں، آپ ظالموں کے خلاف ایکشن لے سکتے ہیں۔ باقی اور دوسرے لوگ تو کہیں نہ کہیں مصلحت کا شکار ہو جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، لیکن آپ کا جو خون ہے وہ بتاتا ہے تاریخ میں
کہ آپ جھکتے نہیں بکتے نہیں. تو خدا را اپنے خون کی اپنے نام کی لاج رکھیں. میں جسٹس باقر صاحب وزیر اعلیٰ سندھ اور جناب چیف آف دی آرمی اسٹاف سے التماس کروں گی دستبستہ کہ آپ کچے کے ڈاکوؤں کو بعد میں پکڑیے گا. آپ سب سے پہلے ان وڈیروں کو، جاگیرداروں کو، زرداریوں کو پکڑیں جو ان ڈاکوؤں کو پالتے ہیں، جو ان ڈاکوؤں کو پروان چڑھاتے ہیں، جو ان کی بھوک خریدتے ہیں. کچے کے ڈاکوؤں کا بہت دفعہ جو ہے کچھ صحافی انٹرویو لے چکے ہیں اور انہوں نے بتایا ہے کہ ان کے ساتھ ظلم و ستم ہوا ہے اور ان کو وڈیرے خریدتے ہیں. وہ وڈیروں کی اجازت کے بغیر ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا سکتے. تو چیف آف دی آرمی اسٹاف صاحب، آپ ان وڈیروں کو، ان زرداریوں کو پکڑیں، ان مسٹر 10% کو پکڑیں جن کے منسٹروں کے گھروں سے اربوں کھربوں ڈالر نکل رہے ہیں، سونے کی اینٹیں نکل رہی ہیں. اور حیرت کی بات ہے وہ پیسہ جا کہاں رہا ہے؟ اس پیسے کو فوری طور پہ قرضے کی مد میں کیوں نہیں جمع کرایا جا رہا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ میڈیا پہ فوٹو سیشن کے بعد مکمکا ہو کے واپس مل گیا ہو، اتنے % تم رکھ لو اور باقی ہمیں واپس دے دو. چیف آف آرمی اسٹاف صاحب، آپ سید زادے ہیں، آپ پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. روز محشر آپ نے جواب دینا ہے، کیونکہ جتنے طاقتور، جتنے با اختیار آپ ہیں پاکستان میں اور کوئی نہیں اللہ کے بعد. تو یہ ویڈیو صرف اس لیے دکھائی ہے میرے چینل کے توسل سے یہ ویڈیو جو ہے آگے پہنچے. چیف صاحب، آپ ان زرداری کے خاص ایجنٹوں کے خلاف جنہوں نے سندھ کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھ لی ہے اور یہاں جو انہوں نے کرپشن کا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ پورا کراچی کے نالے بیچ دیے منظور کاکا کے ذریعے، اور منظور کاکا پھر ایک بار کراچی کو لوٹنے کے لیے نمودار کرایا گیا. آپ چیف آف دی آرمی اسٹاف صاحب، آپ ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیں. ڈاکٹر عاصم جس نے GIT میں آپ کے اعلیٰ ترین افسران کے سامنے بتایا تھا کہ کتنے لوگوں کو اس نے زرداری کے کہنے پہ انجیکشن لگا کے مارا ہے، جو کم از کم اقرار کر چکے ہیں اپنے گناہوں کا، اپنے آقاؤں کے بارے میں بتا چکے ہیں، آپ ان کو تو کم از کم قرار واقعی سزا دلوا سکتے ہیں. تو ناظرین، بہت دل ٹوٹتا ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. پاکستان میں کوئی قانون ہی نہیں ہے. یہ زرداریوں نے اور وڈیروں نے، جاگیرداروں نے اس ملک کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھ لیا ہے، اور جنہوں نے اس ملک کو بنایا، جنہوں نے اس ملک کو سینچا، جنہوں نے قربانیاں دی، خون دیا، وہ آج بھی بے ننگ و نام و نشان ہے اور بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں. عوام بجلی کے بل اور مہنگائی کے تلے دب کر خودکشیاں کر رہے ہیں، اور ان کے یہ پالتو لونڈے لپاڑے نشے کر کے حکومت کی ریٹ کو، ریاست کو چیلنج کر رہے ہوتے اور ان کے خلاف کچھ نہیں ہوتا. انہی سب باتوں کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجیے، مظلوم کا ساتھ دیجیے. آخر میں آپ کی بہن کی وہی ریکویسٹ کہ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.